अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका होस्ट कामरान हयात। सच हमेशा कड़वा होता है और हमेशा सच के साथ जो खड़ा रहता है उसको बहुत सारी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। पाकिस्तान क्योंकि हमेशा कलमे की बुनियाद पर बना और एक अल्लाह एक रसूल को मानने वाले लोगों का ये एक वाहिद मुल्क है। 1948 से लेके आज तक जितने भी इल्ज़ामात भारत लगा चुका है वो हमेशा बेबुनियाद और इसके पीछे कोई एक भी लॉजिक कभी नहीं नज़र आई। हमेशा बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाकर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की हमेशा से इसकी आदत रही। जो भी सियासतदान आए उन्होंने पाकिस्तान की इकानमी को तबाह करने के लिए हमेशा पूरी जद्दोजहद पूरी कोशिश की। इस वक्त आप क्या समझते हैं भारत पाकिस्तान से उलझना क्यों चाह रहा है? असल ये हकीकत है, सियासत है या अवाम को वाकई ये कुछ देना चाह रहे हैं? आप ज़रा नोट करें, इस वक्त जो पहलगाम के ऊपर अटैक हुआ है हम भी इसकी मजम्मत करते हैं, ये नहीं होना चाहिए, लेकिन पहलगाम को इशू बनाकर पाकिस्तान के ऊपर जो अटैक करने की भारत एक सोची समझी साजिश कर रहा है। आप ये समझ सकते हैं क्या इतने पहलगाम के हमले के ऊपर एक जंग होनी चाहिए? आप ये अंदाज़ा करें असल हकीकत क्या है। असल हकीकत ये है पाकिस्तान इस वक्त तरक्की की मनाज़िल तय कर रहा है। जब जब पाकिस्तान तरक्की की मनाज़िल तय करता है तो ये हिंदुस्तान पाकिस्तान को जड़ से ख़त्म करने के लिए जंग की धमकियां देना शुरू हो जाता है। आप ये इस वक्त अंदाज़ा करें, इस वक्त मरियम नवाज़ 100+ प्रोजेक्ट लॉन्च कर चुकी है। दूसरे ममालिक पाकिस्तान को देखकर पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल को बेहतर करने के लिए साथ खड़े होने के लिए साथ दे रहे हैं। ये बात पाकिस्तान को हमेशा ऊपर लेके आएगी और भारत जो हमारा दुश्मन मुल्क है भारत, इसको ये कभी भी ये सूट नहीं करता कि पाकिस्तान कभी तरक्की करे। आप ये अंदाज़ा करें एक छोटी सी सोची समझी साजिश के तहत पाकिस्तान का नाम को आलमी सतह पर ख़राब करने के लिए जो ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया जा रहा है, साजिश क्या है? बेसिकली बीजेपी के इलेक्शन होने जा रहे हैं और ये तीसरी दफ़ा मैंडेट जो इसने हासिल किया। आपको पता है बीजेपी एक ऐसी सरकार है जो कि हिंदुइज़्म को प्रमोट करती है और ये इंतहा पसंद लोगों को पसंद करती है। आप ये अंदाज़ा करें अपने वोट बैंक को बनाने के लिए पाकिस्तान के ऊपर जंग का जो है इन्होंने ऐलान किया और फौजें खड़ी कर दी। पाकिस्तान बार बार इसको अनाउंस कर रहा है, हम किसी से डरने वाले नहीं हैं। लेकिन क्या आप समझते हैं कि पहलगाम जैसे वाक़े के ऊपर क्या पाकिस्तान में ये प्रोपेगेंडा खड़ा करके पाकिस्तान से जंग की जाए? आलमी सतह पर जो इस वक्त सूरत हाल नज़र आ रही है, क्या आलमी सतह पर जितने भी हमारे हमसाया ममालिक हैं उन लोगों का तो ये कहना है कि ये सरासन टोटल बेबुनियाद है। क्या इस वक्त आप अंदाज़ा करें, इंडिया ने पूरी कोशिश की, मोदी सरकार ने पूरी कोशिश की, अमेरिका गया, वहाँ जाकर अमेरिका से मुख्तलिफ बयान दिलवाने की कोशिश की, जबकि अमेरिकन सदर ने यह कहा कि ये 150 साल पुरानी इनकी जंग है, ये खुद हैंडल करेंगे, जबकि ये चाहते थे कि हमारे हक में पैगाम दे, लेकिन ऐसा मुमकिन ही नहीं। तो ये पहलगाम एक जस्ट साजिश है। पाक फौज, ऐसा नहीं है कि पाक फौज जो है जवाब नहीं दे सकती, लेकिन हम क्योंकि अमन पसंद लोग हैं, हम चाहते हैं कि पाक फौज इनका मुंह तोड़ जवाब देने से पहले इनको एक दफ़ा वार्न करे कि ये जो आप करने जा रहे हैं ये एक सोची समझी साजिश है जिसके तहत ना सिर्फ इंडिया में नुकसान होने जा रहा है, अगर खुदा ना खास्ता जंग हुई, अव्वल तो मुमकिन ही नहीं है। इस वक्त की जो सियासी सूरत हाल बनी हुई है, सिर्फ वोट बैंक के लिए ये पाकिस्तान को धमकियां दी जा रही हैं, ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है। ये सिर्फ और सिर्फ एक साजिश, सिर्फ वोट बैंक मुझे मिल जाए और मैं चौथी दफा कामयाब होके मैंडेट हासिल कर सके। लेकिन पाकिस्तान ऐसा अब नहीं होने देगा। आपकी जो सरकार है इंडिया, आपकी जो सरकार है, आपके जो लोग हैं, आपको भी जान चुके हैं कि आप किस तरह लोगों के वोट बैंक को हासिल करना चाहते हैं। आपकी सरकार भी इस वक्त आपके साथ नहीं है। इस वक्त छोटी सी जो खबरें चल रही हैं उनमें सबसे पहले जो ये सिंध ताश मुआहदा है उस पर आप बात करते हैं। पूरी दुनिया आपके इस फैसले
کے اگینسٹ ہے. اس کے بعد ابھی ریسنٹلی جو آپ کے ہی بھارت کے جو ایک پہلگام کے اوپر جو آپ سوچی سمجھی سازش کر رہے تھے, بھارتی جرنل جنہوں نے آپ کا ڈرامہ پھوڑ دیا ہے, جنہوں نے آپ کو سمجھایا اور آپ نے اس کا ڈرامہ جو دکھانے کی کوشش کی ہے, اس جرنل کو آپ نے جو ہے ڈسپوائنٹ کر دیا ہے. کیا یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں ان کو سمجھتے ہیں؟ کیا اس طریقے سے پاکستان پہ اٹیک ہو سکے گا؟ پاکستان آپ کو منہ توڑ جواب دے گا. یہ جنگ صرف اور صرف لفظوں کی جنگ نہیں ہوگی, گن کی جنگ نہیں ہوگی. اگر جنگ ہوئی تو ہم انشاءاللہ تعالی پاکستان اور پاکستان کے افواج, یہ ایٹمی جنگ ہوگی. اور انشاءاللہ اگر یہ ذہن میں رکھیں, پاکستان میں رہنے والے لوگ مسلمان ہیں, مسلمان پوری دنیا میں موجود ہیں, اللہ اور اللہ کے رسول کا نام ہمیشہ زندہ رہے گا. لیکن ذہن میں رکھیں کہ پاکستان سے جنگ کرنے کے بعد انڈیا کا نام و نشان کیا, گھنٹا بچانے والے جو یہ ہندو ہیں یہ پوری دنیا سے ختم ہو جائیں گے. اب رہی بات ان کو منہ توڑ جواب دینے کی, تو اس وقت پہلگام کے لوگ جو وجہ سمجھ رہے ہیں کہ حملہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, اب یہ اندازہ کریں, یہ ایک بوری سیمنٹ کے اوپر 500 بھگوان بنانے والے, یہ کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں سے یہ جنگ کر سکتے ہیں؟ یہ ممکن ہے؟ آپ کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے؟ کیا آپ دھمکیاں سے یہ پاکستان ہے, یہ کوئی مذاق ہے؟ یہ انڈین آرمی یہ سمجھتی ہے کہ یہ جسٹ جو ہم نے جو اس وقت میزائل لانچ کیے ہوئے ہیں یہ صرف ہم نے دکھایا ہے, لیکن یہ دکھاوا نہیں ہے, یہ کسی بھول میں رہ نہ جائیں. یہ پاکستانی ایک جنگجو قوم ہے, یہ جو مسلمان ہیں ہمیشہ سے جنگجو قوم رہے اور ان کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہمیشہ قائم و دائم رہیں گے. یہ انڈین سرکار کو ایک چھوٹا سا میسج ہے, آپ تیار رہو اور پاکستان آرمی ہے آپ کو منہ توڑ جواب انشاءاللہ دے گی. میرے خیال کے مطابق اس وقت آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو اقوام متحدہ کیا اس بات کی منظوری آپ کو دے گا؟ کیا آپ اقوام متحدہ کے پاس جو ہے آپ کا یہ جو پیغام ہے یہ نہیں جا رہا؟ کیا آپ اپنے معاشیت کو, جو آپ کیا سمجھتے ہیں جنگ سے صرف پاکستان کو نقصان ہوگا, کیا اس معاشیت سے, کیا اس جنگ سے جو انڈین معاشیت ہے وہ نہیں گرے گی؟ یہ ذہن میں رکھیں, یہ صرف اور صرف ایک ڈھونگ ہے, صرف اور صرف مودی کو اپنی سیاست بچانے کے لیے, اپنی سیاست کا رنگ لانے کے لیے یہ ایک چھوٹا سا انہوں نے پروپیگنڈا کیا ہے جو کہ جنگ کا نام دے کر اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. ایک اور اہم سوال, اگر بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تو نتائج کیا ہوں گے؟ آپ خود اندازہ کر لیں. جب دونوں طرف, یہاں میں ایک سب سے اہم چیز جو ہے نا بتاتا چلوں, حدیث کا مفہوم ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کبھی جنگ کی دعا نہ کریں, لیکن اگر جنگ مسلط ہو جائے تو گردنوں پہ وار کریں. یہ جو ایٹمی قوت پاکستان ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں یہ آپ کا وار کا جواب نہیں دے گے؟ ہم تھوڑے پیمانے پر جب رہ جائیں گے تو یہ ذہن میں رکھیں, ہم انشاءاللہ تعالی یہ جو ایٹم ہم نے رکھے ہوئے ہیں نا, یہ آپ لوگوں کے لیے ہی رکھے ہوئے ہیں. اور یہ ذہن میں رکھیں ہم انشاءاللہ within few minute, کیونکہ ہمارے ٹارگٹ آلریڈی سیٹ ہیں, within few minute بھارت کا نام و نشان ہمیشہ سے ختم کر دیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں آپ کو مزید بہت ساری چیزوں کو لے کر آؤں گا اور آپ کو انڈیا اور پاکستان کے اس تنازعات پر جو مسائل چل رہے ہیں اس پر آگاہ کروں گا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. السلام علیکم.